नहीं है कि अपने कपड़े से अगर कपड़े पे लग जाए तो कपड़े से उठाकर वो कहीं चटाई पे या उसके फर्श पे डाल दे। मैंने बताया था एक मसला ये है कि अगर कोई इंसान मस्जिद में आता है और कहीं गर्दो गुबार है तो ऐसा ना करे कि जिस जगह उसे नमाज पढ़नी है उस चटाई से उस गर्दे गुबार को उसके फर्श पे लगा दे। मैंने बताया था कि किसी इंसान के कपड़े पर अगर गर्दे गुबार लगा हो तो कोई पसंद नहीं करेगा कि वो अपने जिस्म पे अपनी बॉडी पे लगाए। तो ऐसे कैसे पसंद कर सकता है कि वो मस्जिद की अगर चटाई पे गर्दे गुबार हो तो उसके फर्श पे लगा दे। तो अगर इस तरह से उलमाए किराम ने अदब बयान किया है तो यहाँ पर आके एक बुलंद आवाज में बात करना, वो भी गैर जरूरी बात करना, ये कैसे दुरुस्त हो सकता है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन पे हम लोगों को अमल करना चाहिए ताकि अल्लाह तबारक व तआला बरोज़े हश्र हमारी गिरफ्त न फरमाए। दुरूद पाक पढ़ें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, आज जो मैं मसला रोजे के हवाले से बयान करने जा रहा हूँ वो ये है कि अगर कोई इंसान बहुत ज्यादा बीमार है या कोई इंसान जो ओल्ड एज होने की वजह से, ज्यादा उम्र होने की वजह से कैपेसिटी नहीं रखता, उसके अंदर एनर्जी नहीं है कि वो फास्टिंग कर सके, रोजा रख सके, तो उसके लिए हुक्म क्या है? और अगर मान लीजिए वो इंसान रोजा नहीं रख सकता है तो उसके लिए हुक्म क्या है कि वो क्या करे ताकि उस रोजे का उसको सवाब मिल जाए और वो गुनाहगार भी ना हो। तो देखिए, सबसे पहले तो आप ये समझें कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये फरमा दिया है कि अगर इंसान रोजेदार रहना है तो उसके लिए ताकत का होना जरूरी है। अगर उसके अंदर ताकत नहीं है, कुव्वत नहीं है, मजबूर है तो वो रोजा न रखे, उसको इजाजत है, परमिशन है कि वो रोजा न रखे, फास्टिंग ना करे। देखें, अगर कोई इंसान मुसाफिर है तो उसके लिए हुक्म ये है कि वो चाहे तो रोजा न रखे, जब उसका सफर खत्म हो जाए तब रोजा रखे। अब मुसाफिर किसको कहेंगे कि तकरीबन 92 से 95 किलोमीटर की सफर करना चाहे, उस इंसान को शरई यानी शरई एतबार से, शरीयत के एतबार से, इस्लामिक लॉ के एतबार से उस इंसान को मुसाफिर कहा जा सकता है। अब अगर कोई ऐसा इंसान है कि मान लीजिए यहाँ से लखनऊ उसको सफर करना है तो शरीयत उसे इजाजत देती है, चाहे तो रोजा रख ले, चाहे तो उस रोजे को बाद में रख ले, लेकिन अगर वो रोजा रखता है तो वो गुनाहगार नहीं होगा, उसको सवाब मिलना है। ये चीज हो गई। इसी तरह अब इंसान अगर कोई बीमार है, मर्द ज्यादा उसको लाहिक हो गया, अगर कि वो थोड़ा सा अब ठीक हो गया लेकिन कुव्वत नहीं रखता है कि वो रोजा रख सकेगा, या मुमकिन है आने वाले वक्त में, फ्यूचर में, भविष्य में भी उसके पास इतनी कैपेसिटी ना हो कि वो रोजा रख सके। इसी तरह जो इंसान बूढ़ा हो चुका है, अब बुढ़ापा आने की वजह से वो कमजोर हो गया, उसके अंदर बहुत ज्यादा वीकनेस आ गया, तो अब वो करे क्या? अगर वो रोजा रखता है तो मशक्कत इसको झेलनी पड़ेगी, अगर नहीं रखेगा तो फिर क्या करेगा? तो शरीयत ने उसके लिए मसला बयान किया है कि अगर कोई इंसान ऐसा बीमार हो, ऐसा कमजोर हो गया हो, ऐसा लागर हो गया हो, जो ये जानता हो कि मैं मुस्तकबिल में, भविष्य में कभी रोजा रख ही नहीं सकता, या कोई ऐसा बूढ़ा हो जिसको पता हो कि अब मैं रोजा नहीं रख सकता, तो शरीयत ने उसके लिए इजाजत दी है कि वो बतौर फिदिया, फितरे की रकम के बराबर किसी गरीब को दे दे। बतौर फिदिया किसी गरीब को फितरे के रकम के बराबर दे दे, यानी आज के डेट में 55 या 60 रुपया हर दिन के एतबार से, जितना वो रोजा नहीं रखेगा हर दिन के एतबार से जोड़कर वो किसी गरीब मिस्कीन को दे दे। या तो ये करे कि वो अपने रोजे का फिदिया फितरे की रकम के बराबर दे दे, या ये करे किसी फकीर या मिस्कीन को 2 टाइम का खाना हर दिन खिलाए। और ये चीज इंसान चाहे तो रोजा शुरू होने से पहले भी कर सकता है, रोजे चलने के ड्यूरिंग, यानी जब दिन रमजान पहले, जब 2 महीने के दरमियान भी कर सकता है, या ड्यूरिंग रमजान भी कर सकता है, या उसके बाद भी वो कर सकता है जैसे कि रमजान खत्म होने वाला हो। अलहासिल ये कि जो इंसान रोजा नहीं रख सकता, ऐसी कमजोरी लायक हो गई कि भविष्य में कभी रोजा नहीं रख पाएगा, या कमजोरी है या बुढ़ापे की वजह से, तो उसके लिए शरीयत ने ये हुक्म दिया है, लॉ ऑफ इस्लाम ने उसको ये परमिशन दी है कि वो इंसान एक इंसान जो है अपने रोजे का फिदिया तकरीबन 60 रुपए या 2 सदका फिक्र होता है, हर जमाने के एतबार से, साल के एतबार से रकम बदलती रहती है, तो किसी गरीब मिस्कीन को दे दे, या कम अज कम 2 वक्त का किसी इंसान को, फकीर या मिस्कीन को वो खाना खिला दे, तो उसके तरफ से ये रोजे का फिदिया हो जाएगा। तो अब पता ये चला
کہ اگر ہم میں سے کوئی انسان ایسا ہے جو بہت زیادہ کمزور ہو گیا ہے، روزہ رکھنے کی طاقت مستقبل میں نہیں رکھتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کو یہ اجازت ہے کہ وہ اپنی طرف سے روزے کا فدیہ دے دے، مسکین کو کھانا کھلا دے، تاکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو روزے فرض کیے ہیں اس کا ثواب پا سکے۔ تو پتہ یہ چلا کہ ہم لوگوں کو یہ اجازت ہے کہ اگر ہم روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں تو ہم لوگ اپنے روزے کا فدیہ بطور صدقہ فطر یعنی 60 روپے یا 55 روپے تقریباً 2 کلو 45 گرام ہوتا ہے ہمیشہ۔ یہ گیہوں کا جو سسٹم ہے یہ نہیں بدلے گا، رقم جو ہے پیسہ جو ہے وہ حالات کے اعتبار سے زمانے کے اعتبار سے بدلتا رہتا ہے۔ یا 2 وقت کا کسی فقیر مسکین کو پیٹ بھر کھانا کھلا دے تو اس کی طرف سے یہ فدیہ ہو جائے گا۔ درود پاک پڑھیں صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلاما علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ برادران ملت اسلامیہ، آج جو حدیث پاک میں روزے کی فضیلت پر پڑھنے والا ہوں، اس حدیث پاک کو بیان کیا ہے امام ترمذی نے۔ امام ترمذی حضرت امامہ سے روایت کرتے ہیں، ان امامہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قال من صام رمضان او من صام فی سبیل اللہ یوما جعل اللہ بینہ وبین النار خندقا کما بین السماء والارض او کما قال رسولنا الکریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات، یہ حدیث پاک جو میں نے ابھی تلاوت کی، اس کو امام ترمذی نے اپنی کتاب ترمذی شریف میں نقل فرمایا ہے۔ اس کے راوی حضرت ابو امامہ ہیں۔ آپ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صام فی سبیل اللہ یوما، جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی اس کو ایگری کرنے کے لیے ایک دن کا روزہ رکھا، تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں جعل اللہ بینہ وبین النار خندقا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس انسان کے درمیان جو روزہ رکھتا ہے اور جہنم کے آگ کے درمیان ایک ایسی خندق، ایک ایسا گڑھا بنائے گا جس کی مقدار یا جس کی مسافت ایسے ہوگی جیسے کہ زمین و آسمان کے درمیان مسافت ہے۔ یعنی ایک روزہ اگر کوئی انسان رکھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو انعام و اکرام سے نوازتا ہے کہ اس انسان کو جہنم سے اتنا دور فرما دے گا جیسے کہ زمین سے لے کر آسمان کی مسافت ہے۔ اب اگر اس کو کاؤنٹ کرنے جائیں گے تو تقریباً 500 سال کی مسافت ہے زمین و آسمان کے درمیان کی۔ یعنی اگر ہم ایک روزہ رب کی رضا کے لیے رکھتے ہیں، اللہ کی خوشنودی کے لیے رکھتے ہیں، اللہ کو منانے کے لیے رکھتے ہیں، تو یاد رکھیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو جہنم سے اتنا دور فرما دے گا جتنا کہ ایک انسان کسی جگہ سے سفر شروع کرے اور 500 سال سفر کرتا چلے جائے پھر وہاں پہنچے، اتنی دور کی مسافت اللہ ہمارے اور جہنم کے درمیان پیدا فرما دے گا۔ یہ کتنی خوش نصیبی ہے، کتنی نیک بختی ہے، سعادت مندی ہے کہ اگر ایک روزہ رب کی رضا کے لیے ہم رکھتے ہیں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے رکھتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ انعام و اکرام دیتا ہم پر فرماتا ہے کہ ہم لوگوں کو جتنا زمین و آسمان کے درمیان فرق ہوتا ہے اس قدر اللہ ہم لوگوں کو جہنم کی آگ سے دور فرما دے گا۔ اور میں نے ایک دن حدیث پاک پڑھی تھی، قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم من صام فی سبیل اللہ یوما بعد اللہ وجهه من النار 70 خریفا او کما قال رسول الکریم۔ میں نے پڑھا تھا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ جس انسان نے رمضان کے یا ایک روزے اللہ کی راہ میں رکھے تو اللہ تبارک و تعالی اس انسان کے چہرے کو جہنم سے 70 سال کی دوری پہ فرما دے گا۔ یعنی چہرے کو صرف نہیں، چہرہ اس وقت بولا جاتا، میں نے بتایا تھا کہ جیسے ہم کسی سے ناراض ہوتے تو کہتے ہمارے چہرے کے سامنے سے ہٹ جا، ایک عربی مقولہ اغرب عن وجہی، میرے چہرے کے سامنے سے ہٹ جا۔ اس کا مطلب یہ کہ بھائی چہرہ نہیں ہٹانا، پورا پورا ہٹ جانا ہے۔ تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں من صام فی سبیل اللہ یوما بعد اللہ وجهه من النار 70 خریفا، جو شخص ایک دن کا روزہ رب کی رضا کے لیے رکھے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جہنم سے 70 سال کی دوری پہ فرما دے گا۔ تو کتنی خوش نصیبی ہے کہ اگر ہم ایک روزہ رب کی رضا کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے، اس کی رضا مندی حاصل کرنے کے لیے، اس کو راضی کرنے کے لیے رکھتے ہیں تو کتنا بڑا انعام و اکرام ملتا ہے
کہ ہم لوگ کئی گنا جو ہے جہنم سے دور ہو جاتے ہیں. رب قدیر کی بارگاہ میں عریضہ ہے، مولا بولنے میں لفظاً مانن عمدن خطان کوئی غلطی سے معاف